श्री गोपाळ कृष्ण भगवान की जय। लीळा नंबर 213। गुप्त त्र्यंबकाच्या देवळात आसन। सर्वज्ञ गुप्त त्र्यंबकाच्या देवळात गेले। तेथे थोडा वेळ बसले, मग गुंफेत गेले। तेथे सर्वज्ञांचा 3 दिवस मुक्काम होता। गुजरातीतलं भजन। टाळी पाडू तो मारा श्यामणी रे, बीजी टाळी ना होय जो। टाळी पाडू तो मारा श्यामणी रे, बीजी टाळी ना होय जो। भक्ति भक्ति मागनो फेर छे रे, भक्ति कोने कહેવાય जो। भक्ति માં મીરાબાઈને હરી મળ્યા રે, એને ભક્તિ કહેવાય જો। टाळी पाडू तो मारा श्यामणी रे, बीजी टाळी ना होय जो। भक्ति भक्ति मागनो फेर छे रे, भक्ति कोने कહેવાય जो। भक्ति માં સુદામાને હરી મળ્યા રે, એને ભક્તિ કહેવાય જો। શ્રી ગોપાળ કૃષ્ણ ભગવાન કી જય।